इस तरफ को जा रहे हैं? देखिए, इससे मामले की जो टेंशन जो है वो ज़्यादा बढ़ती हुई नज़र आती है, लेकिन दूसरी तरफ ईरान को यह हासिल है कि वो उसके खिलाफ जो कार्रवाई हुई है उस पर जवाबी कार्रवाई करे। अब देखना ये है कि जो ये मिज़ाइल इन्होंने दागे हैं, इनमें से कितने मिज़ाइल जो हैं जाके इजराइल में टारगेट को हिट करेंगे, क्योंकि इजराइल के यहाँ एक मिसाइल प्रोटेक्शन डोम सिस्टम वहाँ ऑपरेटिव है, जिसकी वजह से बेशतर जो मिसाइल होते हैं या ड्रोन एयरक्राफ्ट जो होते हैं उनको शूट डाउन कर दिया जाता है। लेकिन जब ज़्यादा तादाद में छोड़े जाएं, जिस तरह के ईरान ने छोड़े हैं, तो इनमें से कुछ मिसाइल जो हैं और या ड्रोन, अगर ड्रोन इस्तेमाल किए जाएं, वो उस नेट से निकल जाते हैं और जाके वो हिट करते हैं कहीं ना कहीं टारगेट को या टारगेट के इर्द गिर्द की जगहों को। तो देखना ये है कि ये जो हमला ईरान ने किया है ये किस हद तक मौसर होता है, कितना नुकसान इससे जो है इजराइल को पहुंचता है। माजी में हमने देखा है कि ईरान ने जब अक्टूबर 2024 में ईरान पे हमला हुआ था इजराइल की तरफ से, तो इजराइल ने बड़ी तादाद में मिसाइल और ड्रोन छोड़े थे, जिनमें से बहुत थोड़े से उस सिक्योरिटी सिस्टम को क्रॉस कर सके जो कि इजराइल ने लगाया हुआ था, और कुछ बराए नाम नुकसान इजराइल का हुआ था। तो अब देखना ये है कि इस कार्रवाई से इजराइल का कितना नुकसान होता है। अच्छा सर, हमने देखा कि अमेरिका की जानिब से एक बयान सामने आया था डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से, जिसमें उन्होंने कहा था कि ईरान ने अगर जवाबी कार्रवाई की तो अमेरिका अपना और इसराइल का दिफा करेगा। तो आप अब क्या समझते हैं कि ईरान की जानिब से तो जवाबी कार्रवाई कर दी गई है, तो अब आप क्या समझते हैं कि अमेरिका जो है अब वो क्या किरदार इसमें अदा करेगा? देखिए, अमेरिका को बराह रास्त किरदार अदा करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि इजराइल का सिक्योरिटी सिस्टम काफ़ी मजबूत है। और उसके अलावा अमेरिका की जो पॉलिसी रही है माजी में, वो ये है कि वो जो मिलिट्री इक्विपमेंट या इस किस्म के सिस्टम को, मिसाइल को नाकारा करने के निज़ाम, काउंटर मिसाइल सिस्टम जो हैं, वो इजराइल को प्रोवाइड करता है, माजी में करता रहा है। और जो इस वक्त जो इजराइल का मिसाइल प्रोटेक्शन डोम है, ये भी अमेरिका की तरफ से ही इजराइल को मिला हुआ है। तो अमेरिका बराह रास्त तो इसमें शामिल नहीं होगा, लेकिन वो इजराइल की मदद जो है माजी में भी करता रहा है और अब भी वो इजराइल की इस सिलसिले में मदद करेगा अगर इजराइल ने महसूस किया, इजराइल ने मदद तलब की। सही सर, ईरान को डील करना होगी इससे पहले कि कुछ ना बचे। अमरीकी सदर की जानिब से खुले अल्फाज में ये धमकी दी गई थी, तो अब आप क्या समझते हैं कि क्या अब तो ईरान ने भी जवाबी कार्रवाई का आगाज़ कर दिया है, क्या आप समझते हैं कि इस मोड़ पर भी हालात कुछ इस तरफ जा सकते हैं कि ईरान को डील करना पड़ जाए? देखिए, अभी हालात कंट्रोल हो सकते हैं, सिचुएशन इतनी ख़राब अभी नहीं हुई है, क्योंकि ये तो एक्सपेक्टेड था कि ईरान कुछ ना कुछ कार्रवाई जो करेगा। सिर्फ देखना ये है कि ये सिलसिला तसलसल से किस तरह चलता है। यानी अब अगर ईरान ने हमला किया है, उधर से इजराइल हमला कर देता है, फिर दोबारा, और फिर उसके बाद जो है ईरान जो है जवाबी कार्रवाई करता है। तो अगर ये सिलसिला चलता रहा और अगर ईरान ने अमरीकी मफादात को नुकसान पहुंचाने के लिए कोई कार्रवाई की, तो फिर ये जंग वाकई फैल जाएगी, क्योंकि अमेरिका की जो फोर्सेस हैं वो मिडल ईस्ट के और गल्फ रीजन के बहुत से मुल्कों में मौजूद है। अमान में थोड़ी सी अमरीकी फौज है, उसके अलावा यूएई में बहुत थोड़ी तादाद में है, उसके बाद कतर आई है, कतर में सेंट्रल कमांड का हेडक्वार्टर है अमेरिका का, उसके बाद बहरीन है, बहरीन में बराए नाम मौजूद है, कुवैत में मौजूद है, इराक में अमरीकी फौज मौजूद है, सऊदी अरेबिया में भी थोड़ी सी फौज मौजूद है, जॉर्डन के अंदर अमरीकी फौज मौजूद है। तो अमरीकी फौज तो थोड़ी थोड़ी तादाद में, अलावा कतर के, बाकी थोड़ी तादाद में फौज कहीं ना कहीं मौजूद है। तो अगर ईरान इन मुकामात पे कार्रवाई करेगा तो फिर वो मुतल्लिका रियासत से भी ईरान का झगड़ा शुरू हो जाएगा, और तो इससे
یہ معاملے زیادہ بگڑنے کا اندیشہ ہے. تو ہمارا خیال یہ ہے کہ ایران محتاط انداز میں اسرائیل ہی کو ٹارگٹ کرے گا، کیونکہ اگر وہ صرف اسرائیل کو ٹارگٹ کرے تو اسے بین الاقوامی سپورٹ مل سکے گی. اگر یہ جنگ کو ادھر ادھر پھیلائے گا تو پھر وہ سپورٹ میرا خیال ہے کم ہو جائے گی. سر جیسا کہ آپ نے کہا کہ اگر ایران اٹیک کر رہا ہے، بدلے میں اسرائیل اٹیک کر رہا ہے، پھر ایران اٹیک کر رہا ہے، مطلب یہ سلسلہ تو چلتا ہی جائے گا. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ حالات جو ہیں مزید خراب ہوتے جا رہے ہیں؟ جیسے کہ ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے بار بار جتایا بھی جاتا ہے اس بات کو کہ پاک بھارت جنگ کے دوران جو ہے انہوں نے کشیدگی ختم کروائی، انہوں نے جنگ بندی کروائی. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کیا ڈونلڈ ٹرمپ اس جنگ کو بھی ختم کرانے میں کوئی ثالثی کا کردار ادا کر سکتے ہیں؟ میرا خیال یہ ہے کہ وہ جو ہے امریکہ اور روس ہے، چین ہے، ان میں امریکہ تو ایک طرف سپورٹ کرے گا، اسرائیل کی کرتا رہے گا، لیکن اس کے ساتھ ساتھ اس کی کوشش یہ ہوگی کہ یہ جنگ نہ پھیلے. تو اس لیے وہ کوشش یہی کرے گا کہ یہ سلسلہ کہ ایران حملہ کرتا ہے، پھر اس کا جواب اسرائیل دیتا ہے، پھر اس کا معاملہ ایران کرتا ہے، تو یہ سلسلہ میرا نہیں خیال کہ زیادہ دیر چلنے دیا جائے گا. بین الاقوامی کمیونٹی اور میجر پاور جو ہیں یہ دخل دے کر معاملے کو میرا خیال ہے رکوانے کی کوشش جو ہے وہ کریں گی. میرا خیال ہے 1-2 دن میں یہ بات بڑی واضح طور پر سامنے آ جائے گی. اچھا سر، دیکھا جائے ایز اے پرسن نتن یاہو ایک بہت ہی ڈرپوک اور بزدل سا انسان ظاہر ہوتا ہے، کیونکہ وہ خصوصی طیارے پر نامعلوم مقام پر آلریڈی منتقل ہو چکے ہیں. مطلب آبویسلی وہ یہ بات جانتے تھے کہ ہم نے اٹیک کیا ہے تو ایران کی جانب سے بھی ہے، جوابی کارروائی کا آغاز کیا جائے گا. تو کیا سمجھتے ہیں، کیا کامنٹ کریں گے اس پر آپ؟ دیکھیے یہ احتیاط ضروری ہوتی ہے. جو لیڈرشپ دیکھیے ایران کی صورت میں ان کی ملٹری کی ٹاپ کمانڈ صاف ہو گئی ہے، اور ان کے نیوکلیر سائنٹسٹ جو ہیں وہ ہلاک ہو گئے ہیں. اس کا کیا مطلب ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ اسرائیل کی انٹیلیجنس ایران کے اندر کام کر رہی تھی. انہوں نے آ کے وہاں جا کے ان کے پیرا ٹروپر بھی وہاں لینڈ کیے ہیں، اور ان کی جو موساد ہے انٹیلیجنس ایجنسی، اس نے جا کے سگنل سیٹ کیے ہیں ان مقامات پہ جس سے کہ ایران پہ حملہ ہوا ہے. اور یہی وجہ ہے کہ نقصان زیادہ ہوا ہے اور ہلاکتیں بھی زیادہ ہوئی ہیں، کیونکہ انہوں نے ان کو آئیڈینٹیفائی کر کے سگنل جب اوپر پہنچے میزائل اسی ڈائریکشن میں آ کے وہاں میزائل فائر ہو گئے. تو اس لیے لیڈرشپ کے لیے اب یہ ایک اہم سلسلہ ہے کہ نئے جنگ کا انداز جس میں جہاز بم نہیں پھینکتے. ماضی میں جہاز اڑتے تھے اور جا کے بم پھینکتے تھے. اب جہازوں کو جا کے بم پھینکنے کی ضرورت نہیں ہے، بلکہ آپ میزائل کو یا تو اپنی سرزمین سے لانچ کر دیتے ہیں، یا ہوائی جہاز آپ کی سرزمین کے قریب پہنچ کے ایئر ٹو سرفیس میزائل لانچ کرتے ہیں، جو کہ نیچے جا کے لگتے ہیں، جس طرح کہ اسرائیل نے یہ جو ہے وہ کام کیا ہے. اور اس سلسلے میں لیڈرشپ کی ٹارگٹ سے ایک لیسن جو یہ ملتا ہے وہ یہ ہے کہ آئندہ جب بھی کوئی جنگ ہو، چاہے وہ ایران اسرائیل کی ہو، چاہے وہ یوکرین رشیا کی ہو، یا پاکستان ہندوستان کی ہو، وہاں آپ کو یہ دیکھنا ہوگا کہ دوسری پارٹی کے ایجنٹس جو ہیں یا خفیہ جو فورسز ہوتی ہیں ان کے لوگ آ کے آپ کے علاقے میں سگنل فکس نہ کریں، جس پہ میزائل کو ٹارگٹ کرنا بہت آسان ہے. اور جیسا کہ اسرائیل نے اس دفعہ جو ہے وہ کیا، جب اکتوبر 2024 میں حملہ ہوا اس وقت اسی قسم کی کارروائی تھی. اس کے بعد اسماعیل ہانیہ کو تہران کے اندر ہلاک کیا گیا. پھر ایران کا ایک کمانڈر جب عراق پہنچا تو ایئرپورٹ پہ تھا کہ اوپر سے میزائل آ کے لگا. تو یہ چیزیں اب جنگی ہتھیار بن گئی ہیں، اور لیڈرشپ کو بھی اپنے لیے اب محتاط ہونا پڑے گا کہ ان کو براہ راست ٹارگٹ نہ کیا جا سکے. بالکل صحیح بات آپ نے کی کہ لیڈرشپ کو جو ہے محتاط ہونا پڑے گا. ہم نے دیکھا کہ جو گزشتہ واقعات بھی ہوئے اس میں بھی